वसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी मक़ामिल आख़िर वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ज़मा डेरो मुहतरमो द डेरे खुशालई मकाम दे कि अल्लाह जल्ल जलालुहु ज़मंग व हज़रतुल अल्लामा सय्यदुस सादात पीर तरीक़त रहबर शरीयत और द सादातो द मुबारकान व खानदान खाइस और द तसव्वुफ यौज़लान दस्तूरे हज़रत सैयद मुहतरम शाह बादशाह साहब दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया चिदा मुबारकान और दुई खानदान मुबारक दही चाना पटन दे अजहर मिन शम्स टोली दुनिया त मालूम दे छी द दुई वालिद मुबारक द सखावत गर द अखलाक नमूना और पखपला पाक और मुस्तताब आक़िदा द सर व माल नथीर हज़रत अल्लामा पीर सैयद मासूम शाह बादशाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह बेदाग़ वालिद मुबारक सैयदुस सादात क़िबला आलम हज़रत सैयद मरहुम शाह बादशाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दायो सिलसिला रवानदा उदा शजरदा हिद हज़रत खुतबे रब्बानी गौस समदानी गौसुल आज़म कंदीली अज़दानी हज़रत सैयदुना व मुर्शिदना अल शेख अब्दुल क़ादिर मुहय्यिद्दीन अल जेलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह तरसीदली और बेदाग़ी मुबारकना दा सिलसिला दा शजरा मुबारक दी खातून जन्नत सय्यदतुन निसा फातिमतुज़ ज़ुहरा रदियल्लाहु ताला अन्हा हवे मुबारक तौबा जनाब ताजदार अंबिया द टोलो अंबिया व बादशाह सरदार कौनैन हज़रत अकाए नामदार महबूबी किरदिगार दद्व कौनो सरदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हवे मुबारक तरसीदली
ब्याद दुई जदोजहद पदे खपल मुस्तताब और पाक खानदान की अल्लाह तौद अल्लाह महबूब त दुमरा मकबूल शो कि अल्लाह ताला जल्ल जलालुहु पदेज़मका और खुसूसन पदे खालिसो ब्या खुसूसन बुढ़ने पकली और फसादात मुहल्ला अल्लाह दार हमो को चिदुए मुबारक पर जरिया चिदुए तकम तबर्रुकात लास तरागलियू दादा अल्लाह पर फजल कीगी दादा अल्लाह पर करम कीगी अयो शायर वही फजल इलाही की मैसर शवत ख्वांद व ना ख्वांद बराबर शवत द अल्लाह फजल पचाऊशी आगा कारूशी ची पर ख्याल किम नाराजी ना द चाप तस्वुर ख्याल के बरात लो दासी यौ फकीर और यौ दासे यानी आजस कले शेडीर खल की दी ने कान खल की दी द बुढ़ने दी की बो कूरता यौदा से कूरता दागी द पासा बंगलीम नश्ता शीश महल न दे द आगा फुकराओ द मशरान द लास जूड़ कूर क्या जरूरी शे क्या दगई पलस्तर या बुरता नश्ता और दे कोरता दासी मुबारक तबर्रुकात तो तशरीफ रावड़ो और द आगा तबर्रुकात कि आगा इंशाअल्लाह उस टोल मंग द लास्पीकर पर जरिया जमाद देरूर हाफिज सेब द बची द मीडिया पर जरिया द हरियो ऐलान कीगी कि दा तबर्रुकात के कम तबर्रुकात दी माशाअल्लाह देखे द जनाबे हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक नरावाला द हजरत सैयदुना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु द हजरत सैयदुना शेख अब्दुल कादिर जेलानी महबूब सुब्हानी रहमतुल्लाह अलैह अवदास में इंशाअल्लाह टोल तासुता मालूमात दर कौल कीगी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह चिरारवान टीम्बा वखबक तासुगूरी चिमंकम दा गूरो तासुवलारी तो सहर न चिजदा आलमुना गूरम इंशाअल्लाह काल तब ब्याह कर दे टेम रागे ब्याह बहुगोरी चिद बुढ़ने शरीफ पदी उसू की गाड़ी नजई दा जमंग ईमान व अकीदा दा अब यो खू दाम दे छी अगद हजरत सैयद मुहतरम शाह बादशाह से मुबारकपुर ताल्लुक लरी कदे दासी हुई अल्लाह दुमरा खलक पैदा की चिपदे इलाका की न जाएगी दे मुतालक वजय और शीर हुए जमा पतश खंदा मस्ता का खुल में दर कले वने बशमैला दा ख्वास इशारा द यौ जल्क दे कप हकीकत के दे इशारा उकड़ा नो तब गोरी पदी इलाका के बखलक न जाएगी दुनिया बराजी
او د امن درس بدلتا ورکول کیږي دلته به د خوشحالۍ او دلته به د محبوب نبی کریم رؤوف الرحیم صلی الله علیه وسلم د عشق او محبت او د مینې درس دلته ورکول کیږي د لاس سپیکر په ذریعہ او بیا داسې تبرکات چې څوک وګوري زما رونو زه په دې لاره روان وم خپل مرګلي ته مې وې حاجي فضل مالک صاحب ته چې یاره کمال خدا دی چې یوه میاشت مکمل د صوبې عاشقان د خپل نکاح د مینې اظهار یې ورته وکړ د دوی دا زړونه پې تازه کړه بیا په ربیع الثاني کې د خپل بل نیکه مبارک اول داون نیکه مبارک جناب رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم او بیا د غوث پاک رضی الله عنه د هغه خواږه تقسیم کړه نو په جمادی الاولا په اول یا دویم یا دریم کې د تبرکاتو آغا خواږه تقسیمی لګیا دی چې الحمدلله د سحرنا د کمو کمو ځایونو نه خلک ورته را روان دي علما راغله تصوف والا راغله نورونه داسې راغله که هر څوک چې دلته راځي زموږ د سر تاجونه دي ولو که د هرې نظریې والای او دلته راځي او په تبرکاتو مشرف کیږي هغه زموږ الحمدلله د سر تاجونه دي هغه زموږ محترم دي الله دې د دغه تبرکاتو په برکت د ټولو حوایج پوره کړي الله دې د ټولو مشکلات حل کړي حضرت بی بی مریم علیہ السلام دا یو بی بی وا چې دا با په یو کمره کې خپل د ترور خاون حضرت زکریا علیہ السلام مسوله سحر بچ هغه چرته تلو نو آغا طالب اوالا دننا بده ناسته و د الله په ذکر باندې به مشغوله وه بیا به حضرت زکریا علیہ السلام ماښام راغی او د هغه ملاقات ته به ورته یو ځل راغی د غرمې ټیم دی او چې څنګه راغی او چې تالې ته ورسېده تاله وه تالې چې کلاو کړه وری کلاو کړه دننه بی بی مریم علیہ السلام ناسته او زکریا علیہ السلام چې ورته وکتل چې د ده په مخ کې خو انځري ایښي دي په ډېر ښایسته مزیدار او داسې نوراني لوخی کی دی خواورت سیوانی خیدی دی خواورت انگوری خیدی دی خوا اناری خیدی قسم قسم میوی دی نو زکریا علیہ السلام ارتویل چی قالا انا لکی حاضر دا د کم ځای نه راغله دا خو د دې ګوره نه د دې انځرو موسم دی نه د دې سیوانو موسم دی نه د انګورو موسم دی بې موسمه میوې راغلي تا ته دا د کم ځای نه نه دې خاریه کې خرڅېږي او نه په دې بوټو کې شته هغه ورته ودرېده او لاس یې ورته مبارک په سینه کېښوده چې قالت هو من عند الله دا د الله د خوا نه راغلي نو چې ویل دا الله نه راغلي نو زکریا علیہ السلام چونکې پیغمبرو هغه فورا نو ویل حسد پکې نه و حسدونو نه خو موږ ډکي وو
اغا اومنلا او زن اللہ سوچت کچی یا اللہ چی دا دی ولیا پیغمبر ازکا چی زنانو کی خو پیغمبر نرازی گانا دا ولیا دا چی دل دی داور کڑی دی بے موسما اللہ زم کمزور ہے مود یو زوی دا پارا دعا در نکوم خدای مالم زوی راکا نو دا اغا اولیاء پخوا کے او بیر تبرکات پخوا کے خود دعا قبلی کی گانا خوچ سڑی عقیدہ کلکی دا سی اوئی کہ او کیگی با دا ایمان محکمی عقیدہ کلکی او پدی عقیدہ راغلی کہ زراغلے مو پدی تبرکاتو پخوا کے با اللہ زما دعا قبلی زخو کمزور ہے نو اللہ دیر غیرتی ذات دے نو اغویل چی اللہ مانا زوئی اگر چیز کمزور ہے اس دے نیمہ چیز مادی زوئی پیدا شی خدای چی دل دے بے موسم ورکڑی دی نو مالم پای بے موسم یو زوئی راکا کر اللہ ورتسو یا زکریہ قرآن دے انا نبشرک بغلام نسمہو یحییٰ اے زکریہ علیہ السلام تعالی میں دزوئی خوشخبری درکڑا نم بے یحیائی اللہ زوئی ورک نو دین دا معلوم شوا کہ دا نیکانو اولیاء پخوا کے دعا خدے قبلی ذکر پیغمبر ولی دعا کولا او بلدہ کہ زکریہ علیہ السلام داو نویلی چی یار دا دیکھا ندے دا حقیقت دے نا وی منا زمن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میراج تلا چراغے صدیق اکبر تا چاویلی چی یار خود عجیب خبری کی وی سوئی وی اغوی چی زمیعراج تا تلیوم دا اللہ دیدار تا پیوش پکی او پاغش پکی واپس راغلم صدیق اکبر اور توی چی زما یار دا سویلی دی دا طولو نمخ کی زویم چی دا حقیقت دی بلکل تلے دے چی سوی دا عرص شوی نو اللہ ورطا سلام امراولی گا او دا صدیق لقب مورکا چی تا پکی شک ونکا بے شک دیویلی چی بلکل زما محبوب میں شرط تلے میراج تلے او چی ابو جہل تکذیبو کا و حسدو کا نو سچلو شو لعنتی شو تباشو ابو الحکم و ابو جہل شو او ترقام دا قیامت پوری وفا ابو جہل باندے مشہوری چاگئی تصدیقو کا صدیق شو افضل الخلائق بعد الانبیاء شو دا اب مولانا عطا الرحمن صدیق خوارا شی قربان سیب سرکینی نیز دی قاضی احمد جان مولانا سبتا سمراش دلتا کینی جی ماشاءاللہ کڑوئی نا دا زمن دو ہستی راغلی چی دا دا طول کڑوئی رانا دا خائش دے حسن دے جمال دے نو عزیزانو اگی تصدیقو کا نو صدیق شو چی چاہے تکذیبو کا نو آغا ابو جہل شو یو خبر ازکون زمنگ ایمان دے زمنگ عقیدہ دا الحمدللہ سید محترم شاہ باچا سے مبارک نجیب الطرفین دے والدہ مبارک السیدہ دا حضرت باچا سے رحمت اللہ علیہ آغای اورور داغی زوی حالتا چیو میاں گجرو کی نیاز علی شاہ باچا صاحب سیدہ آو جی صادق شاہ باچا صاحب رحمت اللہ علیہ اللہ دے پی رحمو کی دیر پاک سڑے ہو اسی ماغا برادر و بشیر آگلی دی نو اوالد سے مبارک کوئی معلوم او داغوی والد سے مبارک حضرت سید مرحوم شاہ باچا صاحب رحمت اللہ علیہ داغوی والد سے حضرت سید رحیم شاہ باچا صاحب رحمت اللہ علیہ دا خوشتا کا نہیں
شجره شریفه دوی سره ده رسی چاته فاطمه الزهرا ته چاته د دوه کولو سردار ته اسی زه کله کله د سیدانو زما خوښ دي ولې د هر چا خوښ دي چې د چا خوښ دي د هغوی خو ایمان خرابېږي زه دا خلکو ته ګورم زه به دا ووایم چې دا احمد جان مولانا صاحب قاضي صاحب مولانا طاهر احمد صاحب ناست دی آیا دا نوشي ګراني که بچي ډېر زامن ډېر ګراني یاره نوشي ډېر ګراني ولې دا ما ته به معصوم شاه باچا صاحب الله دې پې رحم وکړي د دې مبارکو تبرکاتو په برکت سره هغه به ما ته ویلې چې ډېر خوشحاله یم ځم مال باران دی وایي چې طوفان یم ځم ابوبکر صحیح نامه و داسې او زما وی په زړه باندې د ابوبکر علي شاه صاحب مینه راوښتې ده زه په دې نه ایسارېږم بارانونو باندې مال ډېره مینه دې ورسره ده ما ته وی سردار استاد دا پیغمبري نسخه ده مال که څه خوراک شی راکړي مال دا پیغمبري نسخه ده هغه به ویل مال دا حقیقت دی نو حضور علیه السلام ته خپل اولاد ډېر ګران دی ډېرې خوښ دی ډېره مینې ورسره ده په اولاد کې سیدان مبارکان راځي که نه او سید کسی بود که هویدا بود ازو خلق محمدو کرم مرتضی علی چې ده کې اخلاق محمدی ده کې محبت د حضرت علی کرم الله وجهه نو الله جل جلاله دا سید کلم چې څوک هغې ته راشي دربار ته هغه الله شي نه پرېږدي نو دا ورکړه د دې دومره لویو تبرکاتو د یو کس ته دا د الله فضل دی ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء دا د الله فضل دی چې په ده باندې شوی او دی ماشاءالله ماشاءالله بیٹے مچا تخی نه خو والد صاحب دې الله پې رحم وکړي او ما سره ډېر کېناستو مال ته دی خو چاته نه ښي ته څه کې وایي زه ورته یم چې د مرګ څه پته لګي مړه ویې ښیه ورته که دا سړی مړ نه شي دا به یې ویلې نو دوی ته به یې ویلې ما ته خو به یې ویلې چې ده ته به یې ویلې که نه نو ای دا الحمدلله تبرکات دي ما خو درته وویل او بیا هم ویم چې د یعقوب علیه السلام زوی څه نومېده یوسف علیه السلام لاړه یوسف علیه السلام رک شو ورونو په کوی کې واچو کنعان کې بیا خدای پاک د مصر بادشام که نو هغه ړوند شوی و په سترګو که نه زوی پسې نو بینایي په سر راغله مولانا صاحب چې کله هغه کمیس راوړه تبرکات راوړه تبرکاتو کې کمال شته ګورئ د څه دعا چې کې خدای پاک قبلي دلته یې کوه هلته هم تبرکات دی او چې دا ناست دی دا هم تبرکات دي نو ای چې داسې لاړ شي که نه نو ای یعقوب علیه السلام په سترګو ړوند و په سترګو ړوند خو چې کله د حضرت یوسف علیه السلام قمیص راوړه او په سترګو یې ورته واچو ای الله څنګه که بنا شو دا د تبرکاتو برکات دي دا تبرکاتو کی کمالات دی زه اوس بلال شفشتا انات خوان بلال دلته راشه ما سره ودرېږه دې ټولو تبرکاتو ما ته وایه یو یو وایه چې زه اعلان کوم دې کې دې وایه زما نه چشمې پاتې دي خو وایي دا پیر بیان بعضې وخت کې خدای په کار راولي حضور مبارک زلفان مبارک واورد حضور نبی کریم رؤوف الرحیم قربان د سردار کونین وفادار نه دا غي زلفان مبارکان دي هغه زلفان چې الله په قسم کړي
चिकल बे अग जुल्फान पु उगूर आवाशउल द मुख मुबारक न देखो नूरज बशवा औ चिकल बे जुल्फान मुबारक पु मुख आवाशउल नुष्पा बशवा सुभान अल्लाह वही जी यौजलदा से रवान दे पदश्त की औ अब्दुर्रहमान बिन औफ रबी अल्लाह अन्हु सर रवानो वेले कुर्बान हवा खुनुश्ता वही ना वही मौसम ठीक दे वेले आओ वे हवा न लगी वही न लगी वही दा बूटी मुलाड़ दी वेले वलाड़ दी वही जुल्फान मुबारक कल दी ख्वाशी और कल दी ख्वाशी लका हवा जी पी लगी और तो वही अब्दुर्रहमाना दा हवान दा सहर वक्ती चिकल अजान नवशी वही द आसमान न फरिश्ती राजी तरमा खाम जमा जुल्फों की जंगीगी नुशिद महबूब अग जुल्फो तो फरिश्ते राजी नु देता सुम्र पलकुन रागली दा जमन ईमान दे दादा मगा महबूब आगा जुल्फी दिकन औ चिकला आखिरी हज्जुल विदा के अरफात के जुल्फ मुबारक संग शुई ए वो खरेली नु आगा जुल्फ तकसीमी दे सहाबा बांधी ये दानी द हजरत अशद्दुहुम फी अम्रिल्लाह हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु तो रसीदी ओ उमर फारूक रदी अल्लाह अन्हु डीर सीरियस नु खलक यरिदल नु दिल खुशाल पमुंडु दे कूरता चूर रसीदो बीबी उरता वही नंदीर खुशाल अखकारी 10 वजदा वे ए बीबी वली ब खुशाल नहीं वही मां सर सनद न मिलाउशु वही दस सनद वही द अल्लाह तद कामयाबी सनद वही का अल्लाह राना तपूस पूरल द क़यामत की छे उमर सदी राउड़ी वही ज़बूर तवेम चिया अल्लाह उमर दी जुल्फो गुलाम दे नो बचे चीज़ो वफात शुमदा सीना बांधे बराता दा जुल्फ एक दई दा अगा जुल्फ दीदार नंतासुता दा बुढ़ने शरीफ सादात मुहल्ला दा हजरत सैयद मरहुम शाह बादशाह रहमतुल्लाह अलैह पर दरबार आलिया की सज्जाद नशीनी बरहक हजरत सैयद मुहतरम शाह बादशाह से अलमारूफ बाबा से द अगवी पर जरिए सुदागी दीदार मुशर्रफ किए गई माशाअल्लाह टूलू है खुदा से ना दाता सोचे संग रवानी दाना दासरत हिदायत को चिरवानी या जिक्र कवई चिरवानी या दुरूद शरीफ हुए अब माबदाजी मोहम्मद आमीन से रहमतुल्लाह अलैह शिकलबा जुल्फ मुबारक के खुदीन स्पीकर बेजमा सरो दाद 2052 में 91 90 1990 1991 93 92 95 शिद्दा से बकनुसार बे मासरो नुमा बदा ऐलान कहो कि तेरे के दुरूद शरीफ हुए चल तौरा से गई नो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह चाप सिगर ज़ैमा पदी मौजू की नयो खबर अगर तवक्कब अबल बेचारी वही हुजूर सल्लल्लाहु पसीना हाँ 20 कदा टोल वेम खो पके द हजरत से खुलासा बदरतवियम तो हुजूर मुबारक जुल्फी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक पसीना इन दागे मुबारक सिशे खला मुबारक अंदल तना आ खला कि अगर सहाबा ये खुदा और पुवदुन की बेरा अख्तारा कवला खुशबुई बरवाना और दोयम तो हुजूर मुबारक इस्तेमाल शुदा सुरमा सिशे रांजो कहलुल बसर माल रास्ताद कुसु खाउरी दी अजी मोहम्मद आमीन से बोले क्या
کحل البصر مالرا استاد کوڅو خاورې دي کحل ستوي رنجو توي ها حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ استعمال شدہ پہلا مبارک کیا مبارک باغستان غلاف کعبہ کا ٹکڑا کعبہ شریف غلاف چاور تلاس رسید سبحان اللہ بیاد ریاض الجنت 50 کالا قالین 50 مخکنے پرانا یعنی مخکنے قالین دسیشی در ریاض الجنت چی پاغی سو کدری دا یای او قتل اغسترگی بضرور دا جنت باغی چی گوری دا حضرت سیدنا امام حسین علی مقام امام علی مقام دا مزار مبارک غلاف دا حضرت سیدنا شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم داغی مبارکہ جبہ کنا وجہ غلاف مبارک داغی دا پسینہ جی سینہ خجی خلا مبارک غلاف نا دوار دی غلافم دی خلا مبارک حضرت علی کرم اللہ وجہ دا خلا مبارک دا دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ظلف مبارکی دو حضور علیہ السلام مبارک انسو مبارک اخ کی مبارک اللہ دو حضور مبارک نعلین مبارک استعمال شدہ چھ حضور مبارک بخبل اخبو کی استعمال کری دا حضرت سیدنا شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی رحمت اللہ علیہ موی مبارک دا حضرت بی بی آمینہ رضی اللہ عنہ دا حضور مبارک دا والدی ماجدی آمینہ بن وحب بنت وحب دا غیر قبر مبارک آغا کانی او خاور طولو سبحان اللہ دا میدان کربلا اللہ آغا میدان چپاغی دا حسنین مبارکانو دا یزیدیانو سر مقابلہ شیوا دا آغاز نینا خاورم دلتا تشریف فرمانا دا مدینہ منورہ کے سرزمی پر حضرت امام حسین کا پہلا قدم رکھنے والی جگہ کے مجھے آغا چکل امام حسین رضی اللہ عنہ تعالی دا آغی دا قدم خاور مبارکی او بیا دا صلح حدیبیہ حدیبی وہ موقع چی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا گت مبارکنا کم معجزہ خکارا شیو دا ابو کنا جی آغا ابو مبارک امدلتا دی طولو الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ الحمدللہ دا طول دلتا موجود بھی اللہ جل جلالہ تاس خوشحال کی اللہ دا طول دا راتک ماشاءاللہ سمرہ لوی قطار لگے دلے دا بدا لری لری زینو نراغلی خدای دا دوی دا راتک پخبل دربار کے قبول کی خدای دوی تا دیر سور کی اللہ دیر خوشحالے ور کی دا غمون آفات و بلیاتو نے وساتی اللہ تعالیٰ بس پزر کی امین وائی خدای دا دی طول مشکل حل کی زبویم باچار سے مبارک و پی امین ہوئی تاسم پی امین ہوئی یا اللہ سمرہ چی بیا کا خیری دو بجونا پس پدیر حیاء پردہ کی پا حیاء پردہ کی با بیبیانی زمن خوین دی میں دی زنانہ بیبیانی رازی او پا حیاء پردہ کی بے دنن کور کی گوری آغازے کی بنارینہ نہیں دلچت زنانہ لشتا ماشاءاللہ سمرخ کل انتظام دے دا چی دا نارینہ ٹیم ختم شی بیا با دا زنانہ و بیبیانو پا دننا پا پردہ و پا حد اسم دا پردی او دا حیاء کور دے او دا دعا کور دے او دا حیاء و پردہ باندے با انشاءاللہ التورتا دیدار مشرف کی گی اللہ دی دا طول خوشحالی نصیب کی اللہ جل جلالہ دی طول تا خیر ور کی اللہ دی دا طول خیر نصیب کی اللہ دی طول تا دیر خوشحالیان ور کی اللہ دی دا حضرت
زمن ख्वाजा ख्वाजगान सुल्तान उलौलिया सैयद उस्सादात मरहूम शाह बादशाह साहब रहमतुल्लाह अलैह पर कबर अनवार वरी अल्लाह दे जमन द ढेर मुहतरम सैयद उस्सादात हजरत सैयद मासूम शाह बादशाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दावे वालिदा मुबारका बे जमंग द हजरत सैयद मुहतरम शाह बादशाह से मुबारक वालिदा मुबारका सरद टोल मखबरी और सरद टोल मुर्द इस्लाम अल्लाह पे बांधे ढेर रहम और करम की कब्रुना द टोल बागीचे द जन्नत की और कम उलमा चिदल तरागली दी रारवान दी राजिबा सहर न रागलियो तसौफ वाला दी अवाम दी खवास दी माशुमान दी मलंगान दी फकीरान दी अल्लाह द टोल या अल्लाह पे खपल रहम और करम दरवाजे और तक खुलाओ अल्लाह सूफ मरीजान दी शिफाए कामिल और का अल्लाह द चा शरई मकासिद और ता हासिल का अल्लाह यो खबर राना पाती शो डेरा जरूरी दा शैतान और फिरआउन सर मखामुख शो फिरआउन और तवीले जो शैताना वेला वही पदी वक्त के खुजम डेर द खुदे कहर वाले मा और पदेजमका के जमाना बदतर इंसान बल नश्ता तो माता पता ना जो खुदे बल दे दावे को और स्थानम बदतर इंसान नश्ता चिता द खुदे द हुक्म न ममानियात करे आया स्ताव जमाना बम दसी कसी ची अगर जमाओ स्थान डेर बदतरी जमाओ स्थान डेर गुनाहगार और खताकारी बदी शैतान तो औस्ता जमाओ स्थानम जुगो फिरआउन कना और तो शैतान इब्लीस लाइनी वेल औस्ता कना वे सूब दी वे हासिदीन की हसद हासिदीन हसद ननआम शवे दाद वयौ कब नहीं दाद हसद खबरना यो सैयद अहले रसूल जेलानी सैयद आगद यो अजीम कोरा नहीं आगबद शिव की खुदा ना खास्ता वो दाश नदी और दादी दादी अवग नहीं ना दा बख्यान नौबा से हसद न लरे कई का फिर दे का मुला दे का शेखुल हदीस दे का अर्स दे हासिदीन नशई बस बाकीदा राजी चिदा जमंग अकीदा दा चिदा टूल हकीकत दे और खुदी अकीदा चिराग ली अल्लाह जल्ल जलालहू बड़ी टूल मुश्किल हल ठीक शो कहने जी अहल अल मुश्किलात कादी अल हाजात दाफी अल बलियात शाफी अल अमराज मुजीब अल दावात अमान अल खाइफीन अगा अल्लाह ले खैर अल नासिरीन इंशाअल्लाह बखपल अकीदा राज़ी हासिदीन उपस मगर जई माता पता हासिदीन अब कामयाब नहीं और दासी जुना दलतम कामयाब दी लिदुन की कामयाब दी सलामी और यो काले दे हजर या स्वत हुई बैतुल्लाह की लगी दले दे अगदा से और इस्तिलाम की पूरज द क़यामत अल्लाह तो दमाता इस्तिलाम करे सलामी करे खारी से बखैर आ इस्तिलाम करे दस खुल खड़े पूरच आगे कई नो द महबूब जुल्फ हो पूरज द क़यामत द टोल नो उचत रवाने कि दी जमा सलाम तरागली द महबूब मुबारक आगा पहला बहुचती की दी जमा सरमीना करे जमा द महबूब आगा खौरा मुबारक खबूल आंदा आगा बहुदरी की जमा सलाम करे अल्लाह ने टोल खुशहाल की जमंगा अहमद जान मौली से बीमार दे जी दस्तरगु और दुआओं की दम और तवाचे जमा पोड़ान दे दम कही जी कि अल्लाह दस्तर का खकी दे अवता रहमान मौली से हो दालाके यो खाइश दे यो खुलादा दिन खोरई चाची दिन खोर को दिन खोरई माशाअल्लाह खुदा ने और उम्र वर की अल्लाह कामयाब का माशाअल्लाह खुदा टोल पर खैर रावली सुमर बुजुर्गान रा रवान दी खैस्तखुली माशाअल्लाह
हाँ दर्स वाले बोले कि इंशाअल्लाह मदरसा बदलता जोड़ेगी दर्स निज़ामी द अहल सुन्नत वल जमात द हकीकी रब्बानी उलमा द सूरी लांदी दा बकीगी इंशाअल्लाह उबश अल्लाह बरहमु की दा बर खैरी माता दे साहिब बादशाह से मुबारक तो चलता था मदरसा उबश इंशाअल्लाह अर्स बोशी अल्लाह बखैर की मदरसे को शुक्र दे मंग अहल सुन्नत वाला नूरम डेरी ज़्यादती दी अल तखदर सुनो पकी दालूमी जुनीदियाला करीमियाला जमंग अखुन पंजुआ बाबा रहमतुल्लाह अलैह सैयद अब्दुल वहाब बाबा जी से गई मदरसा दा बगदाद के मौलाना फजल सुभान से दा तो मदरसी दी आगे के दग दर्स वर्की के ना सचिता सुगो रही दग दर्स वर्की आगे के दा नूर दर्सुना नश्ता जदी बेअदबी कई आगे रे वाला नश्ता के आगे मुखालिफत की बेअदबी बकवई अदब वक्त अदब देर लुई शेद बा अदब बा मुराद बेअदब ना मुराद बा अदब बाश बादशाही कुन बेअदब बाश हर्ज खाही कुन बादब उस बादशाही कवा औ छि बेअदबई इजा फातल हया फफअल मा शिता कि हया दर न लालच सके बे कवा अल्लाह दे मंग बादब की अल्लाह दे मंग मुअद्दिबीन के फिर टोलो नसीबो की छि बादब यू कन जी कम नाथ खान स्टा सोग ले जी आगा इकरामुल्लाह करीमी शेफस्टा इकरामुल्लाह करीमी इकरामुल्लाह करीमी और देखे छोड़ दो कामरान करीमी शेफ आतिफ चुश्ती शेफस्टा कम दे आतिफ चुश्ती शेफ कई अमराशा माशा आतिफ चुश्ती शेफ शर्त लाड़ नुदा खुद सीधी कहना कि वक्त जरूरत दुई बे नहीं हाजी फजल मालिक से मोहतरम शाह बादशाह से वो खुसूसी वक्त के गगों का खैरी हाजी फजल मालिक से तुर्ख कुली जुल्फान छीलरी तुर्ख कुली जुल्फान छीलरी कुले मो नबी आरबी कुले मो नबी आरबी दामुर सर वयो सलाम कवय तुर्ख कुली जुल्फान छीलरी तुर्ख कुली जुल्फान छीलरी कुले मो नबी आरबी कुले मो नबी आरबी औ तुर्ख कुली जुल्फान छीलरी कुले मो नबी आरबी कुले मो नबी आरबी शतई पर नजर की शिफा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह शतई सुमराप ची दुनिया की खूबाना यादी द कमाल खावंदाना वया कहना गले मूद रेगा कहना निके तमाशे मुद्रावले अनूर ना खाना खुला लागी बलशी तनास्ती आओ ची बस महफल यो मंग लग्यायो फकरावरी की प्रेदा शतई सुमराची दुनिया की खूबाना यादी द कमाल खावंदाना शौरज लग्या दी कवि वसफद रुखसार द जानान नुमखद वर पशान चेलरी मखद वर पशान चेलरी तोर मखद वर नारो पसर चादारो खान चेलरी तोर खुली पाल चेलरी आय हाय तुर्ख कुली जुल्फान छीलरी कुले मो नबी आरबी यार गार सिद्दीक
अकबर बल फारूक आज़म दे उमरा। सुभान अल्लाह। ये देखो तो मेरी खलक नहीं कहना यार गार सिद्दीक अकबर बल फारूक आज़म दे उमरा औ बल कांद सखा दे उस्मान औ शेर खुदा अली हैदरा शेर खुदा अली हैदरा औ दासे पाक यारान जेलरी अल्लाह हो दासे पाक यारान जेलरी थोर खुली पार जेलरी हाय हाय तोर खुली पार जेलरी खुले मो नबी अरबी खुले मो हजरती मूसा बपतूरा औरेद कलाम द गफूरा हजरती उस्मान बपतूरा हजरती मूसा बपतूर औरेद कलाम द गफूर औ इखेद कदम पास पारशा हाशमी कुरैशी हुजूर हाशमी कुरैशी हुजूर हे रास पला मकान जेलरी रास पला मकान जेलरी वो रास पला मकान जेलरी वो तो खुली जुल्फान जेलरी पार जेलरी कोले मोलबी अरबी कोले मोलबी अरबी अख्तर विहा गज़े की दिल बरच चरतवी अख्तर विहा गज़े की दिल बरच चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी अख्तर विहा गज़े की दिल बरच चरतवी अख्तर विहा गज़े की दिल बरच चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी अख्तर विहा गज़े की चल बरच चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी खुबान की लक़बी नबी खैरुल बशर दे दीवान खुबान स्तूरी महबूब लकदन वरदे खुबान की लक़बी नबी खैरुल बशर दे दीवान खुबान स्तूरी महबूब लकदन वरदे कारीगी कलस्तूरी दानवर चरतवी कारीगी कलस्तूरी दानवर चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी वो अख्तर विहा गज़े की दिल बरच चरतवी अख्तर विहा गज़े की दिल बरच चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी शानिद बिलाल तक तूर माद गमाय शान का बिलाल तक तूर माद गमाय सद बर्द जमा यार बौराय मवर जमा सद बर्द जमा दूसो बौरावर वर जमा बौरावर तवर द्रुमी सदवर चरतवी बौरावर तवर द्रुमी सदवर चरतवी वर्जीद दलतगी कौसर चरतवी वर्जीद दलतगी
तगी कौसर चे चरतवी अख्तर विहागजे के दिल बर चे चरतवी अख्तर विहागजे के दिल बर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी सिद्दीक लका आफ्ताबू जहान पे मनव्वरा सिद्दीक लका आफ्ताबू जहान पे मनव्वरा जन्नत तमाम जहानू पो वक्त दा उमरा जन्नत तमाम जहान पो वक्त दा उमरा लबिदा खुशाली वी हैदर चे चरतवी लबिदा खुशाली वी हैदर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी अख्तर विहागजे की दिल बर चे चरतवी अख्तर विहागजे की दिल बर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी दाज़ अब्दुल्ला जारम दाज़ अब्दुल्ला जारम दलासद मुज़ियानो दाज़ अब्दुल्ला जारम दलासद मुज़ियानो वतन राता सकर करो बीदिना ज़ालिमानो वतन राता सकर को बीदिना ज़ालिमानो वतन राता सकर को बीदिना ज़ालिमानो पुख्तुन पो मुंडा वर्षी सकर चे चरतवी पुख्तुन पो मुंडा वर्षी सकर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी अख्तर दा अख्तर विहागजे की दिल बर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी वर्जीद दिदल तगी कौसर चे चरतवी अल्लाहु अकबर खाजी तुम दर्द और सही यम्मस पाश कई के यम्मस पाश कई के लेवाने रात खलवाई दाजिम लेवाने कदा जहान से लेवाने यम्मस पाश कई के लेवाने रात खलवाई दाजिम लेवाने कदा जहान से लेवाने विश्तो खल को पकानो दा सजा दा मोहब्बत